बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। चले अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप सबको पता है और इंडिया की तरफ से खबरें भी आ रही हैं कि इंडिया अपने SU-30 MKI जहाज़ के लिए एक AESA रेडार डेवलप कर रहा है। मज़े की बात यह है कि इंडिया ये रेडार अपने मुल्क के अंदर बना रहा है। जो उनका DRDO है, डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, उसने इस जहाज़ के ऊपर काम शुरू कर रखा है। SU-30 के बारे में अगर थोड़ी सी बात की जाए तो SU-30 एक हैवी वेट जहाज़ है। इंडिया के पास इस वक्त तकरीबन 270-75 के करीब ये जहाज़ मौजूद हैं। इट मीन्स कि ये बड़े नंबर के अंदर इंडियन एयरफोर्स इस जहाज़ को इस्तेमाल कर रही है। इसके बड़े साइज़ के होने की वजह से इसका नोज कोन इतना बड़ा है कि इसके अंदर एक अच्छा खासा साइजेबल रेडार जो है वो फिट हो सकता है। और इसके अंदर इस वक्त भी जो रेडार है वो भी अच्छा खासा साइजेबल है। और इसके रेडार के बारे में हम सुनते थे कि इसकी रेंज जो है वो तकरीबन 400 किलोमीटर तक है। इसको आप एक एज ए मिनी एवैक्स के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। पैसिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैन्ड एरे रेडार है, पीसा जिसको हम बोलते हैं। तो फिर इंडियन एयरफोर्स इसको क्यों AESA के ऊपर लेके जाना चाहती है, एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैन्ड एरे? वेल, मैं आपको थोड़ा सा ना इसकी बैकग्राउंड बता देता हूँ। देखें, सबसे बड़ी बात तो ये कि 2002 के अंदर जब इस जहाज को परचेज किया गया तो उस वक्त की और आज की इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर जमीन आसमान का फर्क है। आज एवियोनिक्स भी चेंज हो चुकी हुई है, इलेक्ट्रॉनिक्स भी चेंज हो चुकी हुई है। 2002 के अंदर आप कौन सा मोबाइल यूज करते थे? आई बिलीव 2002 के अंदर स्मार्टफोन जो थे वो इजाद भी नहीं हुए थे। मुझे याद है नोकिया ने 6600 एक स्मार्टफोन जो है वो निकाला था। लेकिन आज अगर आप 2022 के अंदर देखें तो आपके हाथ में जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेज हैं वो बहुत ज्यादा जदीद हो गई हुई हैं। तो 2002 के अंदर जो इस जहाज के अंदर चीजें लगाई गई थी, डेफिनेटली आज वो पुरानी हो गई हुई हैं। पहली रीजन तो ये कि इसको चेंज करने का मकसद कि जो पुरानी चीजें हैं उनको नई चीजों के साथ रिप्लेस किया जाए, नई और जदीद चीजों के साथ रिप्लेस किया जाए। दूसरा, इस जहाज के रेडार को चेंज करने का जो फैसला किया गया ना, आई बिलीव कि वो 2019 के अंदर किया गया था। और उसकी खास रीजन ये कि कोई भी एयरफोर्स जब कोई स्किर्मिश होती है, कोई जंग वगैरह होती है, तो उसके बाद वो अपने नेगेटिव और पॉजिटिव पॉइंट्स, या आप कह लें कि अपनी जो स्ट्रेंथ्स हैं और जो अपनी वीकनेसेस हैं उनको देखती है। पाकिस्तान एयरफोर्स ने भी इसको जज किया होगा, इंडियन एयरफोर्स ने भी इसको जज किया होगा जब उनके 2 जहाज जो हैं वो गिरे थे। हम कहते हैं 2 जहाज गिरे थे, इंडियंस कहते हैं 1 जहाज गिरा था। ये बेस्ट नहीं है। इस वक्त हम जिस चीज के ऊपर बात कर रहे हैं सिर्फ उसी के ऊपर रहेंगे। जो एक काम नहीं हो सका उस दिन वो ये था कि SU-30 MKI जहाज ने कोई एक सिंगल मिसाइल फायर नहीं किया। देखें, ये जो फाइटर जेट्स के रेडार होते हैं ना, इनका क्या काम होता है? इनका काम होता है कि इन्होंने दूसरे दुश्मन के फाइटर जेट्स को जो है वो डिटेक्ट करना होता है, उसके बाद लॉक करना होता है और उनके ऊपर एक रेडार गाइडेड मिसाइल फायर कर देना होता है। रेडार गाइडेड मिसाइल R-77 हो गया, रेडार गाइडेड मिसाइल आपके पास AIM-120 AMRAAM हो गया। इंडियंस जो हैं वो R-77 मिसाइल इस्तेमाल करते हैं, पाकिस्तानी जो हैं वो AMRAAM मिसाइल इस्तेमाल करते हैं। देखिए, उस दिन पाकिस्तान के F-16 ने 2 AMRAAM मिसाइल फायर किए। फिर वही बात कि 1 या 2 के चक्कर में नहीं पड़ना, टॉपिक के ऊपर रहना चाहता हूँ। जब पाकिस्तान एयरफोर्स के F-16 ने AMRAAM मिसाइल फायर किए तो F-16 के अंदर लगा हुआ रेडार और जो AMRAAM मिसाइल थे, दोनों की केमिस्ट्री आपस में बड़ी जबरदस्त थी। इस वजह से पाकिस्तान के F-16 जहाज के रेडार ने इंडिया के जहाज को लॉक किया। उसके बाद पायलट ने अपने AMRAAM को फायर किया, F-16 के रेडार ने इंडिया के जहाज को लॉक रखा और AMRAAM जहाज ने उस टारगेट को जाके हिट कर दिया। ये जो दोनों रेडार और मिसाइल होते हैं ना, इनकी आपस में केमिस्ट्री सिनर्जी होना जो है वो बड़ा जरूरी है। SU-30 ने उस दिन कोई मिसाइल फायर नहीं किया। या तो आप ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान एयरफोर्स के जो इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम्स थे उन्होंने SU-30 के रेडार को जो है वो बिल्कुल समझ ही नहीं आने दी। इस वजह से SU-30 का जो इतना बड़ा रेडार था, जिसको आप मिनी एवैक्स कहते हैं, वो किसी भी पाकिस्तानी जहाज को लॉक करने से कासिर रहा। वो किसी भी पाकिस्तानी जहाज को लॉक नहीं कर सका। और पाकिस्तान के जो इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर एसेट्स उस वक्त थे, उन्होंने SU-30 MKI के रेडार, जो कि एक पीसा रेडार है, उसको क्रिपल कर दिया, उसको काम नहीं करने दिया जिस तरह से उसने काम करना था। यानी कि पाकिस्तान के एक जहाज को उसने लॉक करना था और उसके बाद अपने R-77 मिसाइल को एक हुक्म देना था कि इस टारगेट को जाके हिट कर दो। लेकिन इंडिया के SU-30 MKI जहाज का जो पीसा रेडार है वो पाकिस्तान के किसी भी जहाज को लॉक करने में नाकाम रहा। इस वजह से मैं समझता हूं कि इंडियन एयरफोर्स ने इस जहाज के अंदर एक बेहतर AESA रेडार लगाने का फैसला किया। और हमें पता है कि AESA रेडार जो होते हैं वो ज्यादा बेहतर तरीके से इलेक्ट्रॉनिक अटैक को रिपेल कर सकते हैं। और जितना बेहतर AESA रेडार होगा उसको इलेक्ट्रॉनिकली जैम करना उतना ज्यादा मुश्किल होगा। पैसिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैन्ड एरे रेडार यानी कि पीसा रेडार को जैम करना निस्बतन आसान है।
اس وجہ سے انڈین ایئر فورس نے ایک فیصلہ کیا کہ ایک تو اس جہاز کے جو ایویونکس ہیں ان کو اب ہمیں ریپلیس کرنا چاہیے، دوسرے اس کے اندر ہمیں ایک بہتر ایسا ریڈار جو ہے وہ لگانا چاہیے جو کہ الیکٹرانک وارفیئر کے اندر بہتر طریقے سے پرفارم کر سکے اور اس ریڈار کو جیم کرنا نسبتاً زیادہ مشکل ہو۔ اور سب سے بڑی چیز کہ انڈیا کا یہ ریڈار ان کے اپنے ملک کے اندر بنایا ہوا ہوگا، اس کے لیے ان کو کسی بھی دوسرے ملک سے کوئی چیز مانگنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، بعد میں وہ اس ریڈار کو جو ہے وہ دوسری کنٹریز کو بھی سیل کر سکیں گے۔ پلس آپ کے پاس ایک نئی چیز آ جائے گی، آپ کی انڈسٹریل بیس جو ہے اس میں اضافہ ہوگا، وہ بہتر ہوگی۔ تو بہت سے فائدے ہیں اپنا ریڈار بنانے کے، اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ اب ریڈار انڈینز کون سا بنانے جا رہے ہیں؟ انڈینز اتم ریڈار جو کہ وہ اپنے تیجس جہاز کے لیے بنا رہے ہیں، اس کی ایک اپ گریڈڈ فارم جو ہے نا وہ اس SU-30 MKI کے اندر لگائیں گے، اور انڈینز کا خیال یہ ہے کہ وہ اس جہاز کی جو فلائٹ ٹیسٹنگ ہے وہ 2024 کے اندر کمپلیٹ کر لیں گے، اور اس ریڈار کو وہ 2026 تک جو ہے وہ آپریشنل کر لیں گے۔ پلس انڈینز جو ہے وہ SU-30 MKI کے فلائٹ کنٹرول سسٹمز کو بھی اپ گریڈ کر رہے ہیں، کیونکہ انڈینز جو ہے وہ برہموس کا ایک ہائپرسونک ورژن تیار کر رہے ہیں، آئی بلیو جس کو وہ برہموس 2 کے نام سے جانتے ہیں، اور برہموس 2 کو SU-30 جہاز کے اوپر انٹیگریٹ کرنے سے پہلے انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اس جہاز کے جو فلائٹ کنٹرول سسٹمز ہیں ان کو بہتر بنایا جائے۔ اس کے علاوہ SU-30 کے ایسا ریڈار کے حوالے سے ایک اور بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ چائنا جو اپنا J-16 جہاز استعمال کر رہا ہے وہ بھی ایک فلینکر ہے، SU-30 بھی ایک فلینکر ہی ہے، دونوں جو ہے وہ سوویت اوریجن کے جہاز ہیں۔ تو چائنا نے اپنے J-16 کے اندر ایسا ریڈار لگایا ہوا ہے اور اس کی پرفارمنس کافی بہتر ہے، تو اس وجہ سے انڈینز جو ہے وہ بھی اس جہاز کے اندر اب ایسا ریڈار لگانا چاہتے ہیں تاکہ چائنا کے ساتھ J-16 کے حوالے سے ایک پیرٹی رہے۔ اور بات پھر وہی آ جاتی ہے کہ اگر چائنا کے J-16 کے اندر ایسا ریڈار لگا ہوا ہے اور انڈیا کے SU-30 کے اندر پیسا ریڈار لگا ہوا ہے تو J-16 ایزیلی SU-30 کے ریڈار کو جیم کر سکتا ہے۔ اس وجہ سے انڈیا جو ہے وہ اس جہاز کے ریڈار کو اپ گریڈ کرنا چاہتا ہے۔ پلس میں نے آپ کو بتایا کہ انڈیا اس کے فلائٹ کنٹرول سسٹم کو بھی بہتر بنا رہا ہے، کیونکہ انہوں نے اس کے اوپر ایک ہائپرسونک برہموس میزائل جو ہے اس کو انٹیگریٹ کرنا ہے۔ اس کے علاوہ انڈین جو ہیں انہوں نے رشیا کے جو اس وقت کے جو کرنٹ ماڈل کے جو پیسا ریڈارز ہیں جو ان کے SU-35 میں لگے ہوئے ہیں، اربس ای ریڈار، ان کو بھی جو ہے انہوں نے ٹیسٹ کیا۔ اس کے علاوہ SU-57 کے اندر جو ایک ایسا ریڈار لگا ہوا ہے N036 بیل کا، اس کو بھی انہوں نے ٹیسٹ کیا، لیکن آئی بلیو انڈین نے الٹیمیٹلی یہ ڈیسائیڈ کیا کہ وہ SU-30 MKI جہاز کے لیے ایک اپنا ایسا ریڈار جو ہے اس کو تیار کریں گے۔ اور آپ کو پتا ہے کہ انڈین جو ہے وہ اپنا ایک بیونڈ ویژول رینج میزائل تیار کر رہے ہیں جس کو ہم ایسٹرا کے نام سے جانتے ہیں۔ تو ان لانگ ٹرم آئی بلیو انڈین ایئر فورس کا پلان یہ ہے کہ اپنے جہاز کے اندر اپنا ہی ایسا ریڈار لگاؤ اور اپنے جہاز کے اندر اپنا ہی بیونڈ ویژول رینج کا ایسٹرا میزائل لگاؤ، تاکہ دونوں چیزیں جو ہیں ان کی آپس میں سینرجی ہو، ان کی آپس میں جو کیمسٹری ہے وہ اسٹرانگ ہو، تاکہ وہ رشیا سے بھی اپنی ڈیپینڈنسی ختم کر سکیں اور اپنے ریڈار اور اپنے میزائل کو کسی بھی طریقے سے وہ ڈیولپ کر سکیں۔ جب 2002 کے اندر انڈیا نے یہ جہاز پرچیز کیا تھا تو SU-30 کا شمار دنیا کے بیسٹ جہازوں میں ہوتا تھا۔ اس کی خاص ریزن اس کا الیکٹرانکلی اسکینڈ ارے ریڈار تھا، پیسو الیکٹرانکلی اسکینڈ ارے ریڈار تھا، اور اس کے انجن کی جو تھرسٹ ویکٹرنگ کیپیبلٹیز تھیں وہ اس جہاز کو ایک منفرد بناتی تھیں۔ لیکن پھر وقت کے ساتھ ساتھ آپ کو پتا ہے کہ الیکٹرانکس بھی جو ہیں وہ چینج ہو جاتی ہیں، نئی سے نئی چیزیں آ جاتی ہیں، اور اب وہ وقت آ ہی گیا تھا کہ انڈیا نے اس جہاز کا ریڈار جو ہے اس کو چینج کرنا تھا۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، یہ تھی آج کی انفارمیشن۔ ہوپ فلی آپ کو آج کی ویڈیو اور انفارمیشن پسند آئی ہوگی۔ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، تھینک یو، اللہ حافظ۔